पाक फौज में जदीद जंगी तरीन हेलीकॉप्टर की शमूलियत। फील्ड मार्शल का ऑपरेशनल तैयारियों पर इजहार इत्मीनान। कौमी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म का इयादा। आर्मी चीफ का मुल्तान गैरिजन का दौरा। कोर हेड क्वार्टर्स में ऑपरेशनल तैयारियों और तरबियती सरगर्मियों पर ब्रीफिंग। जनरल आसिम मुनीर की अकेडमिया और सिविल सोसाइटी से मुलाकात। कौमी इत्तेहाद और सिविल मिलिट्री हम आहंगी की अहमियत पर जोर देते हुए कहा, पाक फौज बदलते हुए जंगी माहौल में फैसला कुन बरतरी बरकरार रखेगी। फील्ड मार्शल की जदीद Z-10ME अटैक हेलीकॉप्टर की पाक फौज में शमूलियत की तकरीब में भी शिरकत। जंगी हेलीकॉप्टर का मुजफ्फरगढ़ फायरिंग रेंज में फायर पावर का मुजाहिरा। फील्ड मार्शल ने मुश्तरका हथियारों की हिकमत अमली के कामयाब मुजाहिरे को सराहा। आर्मी चीफ की जवानों से मुलाकात। आला मुराल और पेशा वाराना सलाहियतों की तारीफ। Z-10 अटैक हेलीकॉप्टर की पाक फौज में शमूलियत। आर्मी एविएशन में अहम संग मील। जदीद रिडार और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम से लैस हेलीकॉप्टर की शमूलियत से मुसल्लह अफवाज की फ़ज़ाई और ज़मीनी ख़तरात से निमटने की सलाहियत में नुमाया इजाफा। जदीद तरीन ऑल वेदर जंगी हेलीकॉप्टर दिन और रात में दुरुस्त निशाना लगाने की सलाहियत रखता है। Z-10 हेलीकॉप्टर की शमूलियत से मैदान जंग में फौरी और फैसला कुन रद्द अमल देने की सलाहियत मज़ीद मजबूत हो गई। ईरानी सदर आज सरकारी दौरे पर पाकिस्तान आएंगे। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और आला सतह का वफ़द भी हमरा होगा। मसूद पज़ेशिकियान सदर ममलकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें करेंगे। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात होंगे। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक ईरानी सदर का पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा होगा। दौरे का मकसद पाक ईरान ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाना है। वफाकी दारुल हुकूमत में शाहराहों पर खैर मुकदमी बैन जावेज़ां। तरीके से पाकिस्तान की एयरफोर्स ने भारत को 6-0 हराया है, तो वैसे ही हमारा सहाफ़ी बरादरी ने आपने अपना लेजिटिमेसी को, आपने अपना क्रेडिबिलिटी को और आपने असल माने में जो फ्रीडम ऑफ द प्रेस होता है उसका साबित किया और दुनिया ने देखा। पाकिस्तान ने भारत को जंग में 6-0 से हराया। पाक फ़ज़ाइया ने भारतीय फ़ज़ाइया को बदतरीन शिकस्त दी। बिलावल भुट्टो का तकरीब से खिताब। कहा, आलमी सतह पर पाकिस्तान और भारत का मीडिया आमने सामने आया। भारत के खिलाफ जंग में मीडिया ने बेहतरीन किरदार अदा किया। मीडिया ने सच के साथ भारत के बयानिए को शिकस्त दी। जंग से पहले डिजिटल मीडिया पर पाबंदियां थीं। हुकूमत ने डिजिटल मीडिया पर पाबंदियां हटाईं। आज भी सहाफ़त के लिए चैलेंजेस बरकरार हैं। अमरीका को रूस के हमले का खतरा। सदर ट्रंप ने 2 जोहरी आबदोज़ें रूस के करीब तैनात करने का हुक्म दे दिया। वाशिंगटन में मीडिया से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने कहा, अल्फाज बहुत अहम होते हैं और बाज़ औक़ात गैर इरादी नताइज का सबब बन सकते हैं। उम्मीद है कि ये मौका उनमें से एक नहीं होगा। ट्रूथ सोशल पर अपने बयान में ट्रंप ने कहा कि साबिक रूसी सदर ने हमले की धमकी दी थी। लोगों और अमरीकी अवाम को बचाने के लिए आबदोज़ें तैनात कर रहे हैं। चाहते हैं कि अगर ये बयानात महज अल्फाज से बढ़कर कुछ निकले तो अमरीका इसके लिए तैयार हो। इस्लामाबाद एक्सप्रेस को हादसा पटड़ी टूटने से पेश आया। काला शाह काकू के करीब क्रेन की मदद से बोगियां हटाने का काम जारी। रेलवे की 3 अफसरान की कमेटी भी कायम। 7 रोज़ में रिपोर्ट दी गई। रेलवे हुकाम के मुताबिक आर्जी ट्रैक बनाकर बोगियों को शाहदरा रेलवे स्टेशन मुंतकिल किया जाएगा। बहाली के काम के दौरान एक मुलाजिम भी जख्मी। ट्रैक की बहाली में मजीद 5 से 6 घंटे लगेंगे। ट्रेन हादसे में जख्मी 9 अफराद THQ अस्पताल में ज़ेर इलाज। हालत तसल्ली बख्श है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हादसे पर इजहार अफसोस। बारिश ने इस्लामाबाद में फिर जलथल कर दिया। रात को बादल जमकर बरसे। नाला की सतह बुलंद होने का भी खदशा। कराची में भी बादलों के डेरे, कहीं बूंदाबांदी तो कहीं बारिश। मौसम खुशगवार। उधर कबीरवाला में हेड संधान आई के मकाम पर दरियाए रावी में पानी की सतह बुलंद। महकमा मौसमियात ने मानसून बारिशों के छठे स्पेल की भी नवीद सुना दी। 5 अगस्त से पंजाब के बेशतर अजला में मानसून बारिशों की पेशगोई। मानसहरा में भी शदीद बारिश। मोटरसाइकिल
اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور سمیت ملک کے متعدد شہروں میں زلزلہ، پشاور، سوات، ہنگو اور ملتان بھی زلزلے کے جھٹکوں سے لرز اٹھے۔ رات گئے آنے والے 5.4 شدت کے زلزلے سے لوگوں میں خوف و ہراس، کلمہ طیبہ کا ورد کرتے گھروں سے باہر نکل آئے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کا مرکز کوہ ہندو کش اور گہرائی 114 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ پاکستان کو ریکارڈک منصوبے کے لیے $5 ارب سرمایہ کاری کی پیشکش۔ عالمی مالیاتی اداروں اور کثیر الملکی ڈونرز شامل ایشیائی ترقیاتی بینک، یو ایس ایکسم بینک، انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن اور اسلامی ترقیاتی بینک کی پیشکش منصوبے کی ضروریات سے کہیں زیادہ۔ ذرائع کے مطابق یو ایس ایکسم بینک نے منصوبے کے لیے بغیر کسی حد کے مالی تعاون فراہم کرنے کی پیشکش کی۔ ریکارڈک منصوبہ دنیا کے بڑے غیر دریافت شدہ تانبے اور سونے کے ذخائر میں سے ایک ہے، جسے کینیڈا کی کمپنی بیرک گولڈ کے اشتراک سے بحال کیا گیا۔ حکومت نے IMF کی ایک اور شرط پوری کر دی۔ کاروباری ٹرانزیکشنز کمپیوٹرائز سسٹم سے لنک ہونے کے لیے ڈیڈ لائن مقرر۔ بڑا کاروبار طبقہ 1 ستمبر سے الیکٹرانک انوائسز کے اجرا کا پابند ہوگا۔ تمام پبلک کمپنیز کو 10 اگست تک رجسٹرڈ ہونے کی ہدایت۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 10 کروڑ سے زائد ٹرن اوور والی کمپنیز کی رجسٹریشن 10 ستمبر تک ہوگی۔ کمپنیوں کو 1 اکتوبر سے الیکٹرانک رسیدیں جاری کرنا ہوں گی۔ ٹیرف جنگ یا تجارتی جنگ میں کوئی فاتح نہیں ہوتا۔ تحفظ پسندانہ پالیسی تمام فریقین کے مفادات کو نقصان پہنچاتی ہے۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے 69 ممالک پر ٹیرف نافذ کرنے کے بعد چین نے خبردار کر دیا۔ امریکی صدر کے اعلان کے بعد دنیا بھر کی اسٹاک مارکیٹس کو مندی کا سامنا۔ ڈالر کی قدر میں بھی کمی دیکھی گئی۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا، ٹیرف کی مخالفت میں چین کا موقف مستقل اور واضح رہا۔ کراچی میں سینئر وکیل قتل کیس پر 6 رکنی تحقیقاتی کمیٹی قائم۔ SSP کی مالی سربراہ مقرر شمس الاسلام کو سابق گن مین کے بیٹے نے قتل کیا۔ پہلے بھی ایک بار حملے کی کوشش کر چکا تھا۔ پولیس نے ملزم کو فرار ہونے سے روکنے کے لیے FIA کو خط لکھ دیا۔ نام PNAL لسٹ میں شامل کرنے کی درخواست۔ دوسری جانب حملے میں سینئر وکیل کا زخمی بیٹا اسپتال میں زیر علاج۔ ڈاکٹروں نے حالت خطرے سے باہر قرار دے دی۔ ادھر کراچی بار کی کال پر سٹی کورٹ میں ہڑتال، وکلاء کا قاتل کو انجام تک پہنچانے کا مطالبہ۔ گزشتہ کئی سالوں سے پاکستان بالخصوص صوبہ بلوچستان بدقسمتی سے دہشت گردی کا شکار رہا ہے۔ اس ضمن میں قانون نافذ کرنے والے اداروں بالخصوص ATF بلوچستان نے اندرونی اور بیرونی خطرات، سازشوں اور دہشت گردی کے خاتمے کا تہیہ کیا ہوا ہے۔ IG معظم جاہ بلوچستان میں جلد خوشحالی اور امن قائم کرنے کے لیے پرعزم۔ IG پولیس بلوچستان معظم جاہ انصاری نے پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب میں کہا، بلوچستان پولیس کے افسران اور جوانوں نے بے شمار قربانیاں دی ہیں، اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ کئی سال سے بلوچستان دہشت گردی کا شکار رہا۔ ATF نے دہشت گردی کے خاتمے کا تہیہ کیا ہے۔ امن و امان حکومت کی ترجیحات میں شامل۔ 5 اگست کے احتجاج کے لیے چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی جماعت اسلامی کے نائب امیر لیاقت بلوچ سے ملاقات۔ اسلام آباد میں ہونے والی ملاقات میں لیاقت بلوچ نے کہا، 5 اگست کو یوم حقوق کشمیر و فلسطین پر احتجاج ہوگا۔ ہمیں سیاسی بحرانوں کا سیاسی حل تلاش کرنا ہوگا۔ قاسم اور سلیمان پاکستان اڑان بھرنے کے لیے تیار۔ بانی PTI کے بیٹوں نے ویزا کی درخواست دے دی۔ علیمہ خان نے ایکس پوسٹ پر لکھا، دونوں نے ویزا کے لیے برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمیشن سے رجوع کیا۔ چند روز قبل ہائی کمیشن میں درخواستیں جمع کروائی گئیں۔ ویزوں کے لیے اسلام آباد میں وزارت داخلہ کی منظوری کا انتظار ہے۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری نے رد عمل دیتے ہوئے کہا، آپ نے پہلے کہا تھا کہ بانی کے بچوں کے پاس نائکوپ ہے۔ اگر آپ کی بات درست ہے تو بچوں کو ویزا کی ضرورت نہیں۔